बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको पता है कंपास क्या काम करता है? आप जंगल में हों, दो ग्रुप्स जंगल के अंदर हैं, लॉन्ग फॉरेस्ट है या रेगिस्तान है। एक ग्रुप के पास कंपास है, दूसरे के पास नहीं है। आप क्या समझते हैं कि वो दोनों बराबर की अच्छी नेविगेशन कर सकते हैं, अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं, वापस सिविलाइजेशन के अंदर आ सकते हैं? बराबर नहीं है। देयर इज़ अ ह्यूज अमाउंट ऑफ डिफरेंस। बहुत बड़ा फ़र्क है दोनों के वापस खैर आफियत के साथ सिविलाइजेशन के अंदर अपने घरों के अंदर वापस आने में जो प्रोबेबिलिटीज़ होती हैं, जो अमकानात होते हैं, जो चांसेस होते हैं, उसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। तो कंपास ने बहुत बड़ा फ़र्क पैदा कर दिया। इसी तरह एक और कंपास है जो हम इंसानों के जंगल में रहते हुए, अपने घरों, अपने रोज़गार के अंदर रहते हुए जिस कंपास की हमें ज़रूरत होती है। ताज्जुब की बात यह है कि वो कंपास अल्लाह ने हम सबको दिया है। ऑल ऑफ अस हैव दैट कंपास। लेकिन हम में से बाज़ लोग उस कंपास को इस्तेमाल कर रहे हैं, तो बाज़ दूसरे लोग उस कंपास से फ़ायदा नहीं उठा पा रहे, इस्तेमाल में ही नहीं ला रहे। उनको शायद इल्म ही नहीं है, उनको शायद इल्म ही नहीं है कि एक बहुत कीमती चीज़ जो है, इतनी कीमती चीज़ कि जितनी कीमती चीज़ सिविलाइजेशन से दूर, रेगिस्तान के अंदर, समुंदर के अंदर, जंगल के अंदर कंपास की जो हैसियत होती है, उसी उतनी ही कीमती चीज़ अल्लाह ने उनको दी है, सबको दी है, लेकिन सबके इल्म में नहीं है और सबके इल्म में उसकी इफ़ादियत भी नहीं है। एक तो सबको इल्म नहीं है कि हमारे पास मौजूद है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें वदियत फरमाई है, और दूसरा ये कि उसकी इफ़ादियत कितनी है, इसका ही हमें इल्म नहीं है। तो आज हमने उस कंपास पे बात करनी है, उस कंपास पे बात हमने करनी है। वो है क्या? वट इज़ दैट? हमारे पास मौजूद तो है, लेकिन बहुत कम लोग इस्तेमाल करते हैं, और जो इस्तेमाल करते हैं वो फ़ायदा उठाते हैं, और जिनको इल्म भी है, जो इस्तेमाल भी करते हैं, जो फ़ायदा भी उठाते हैं, वही हमें आगे बढ़ते हुए, डेवलप होते हुए, तरक्की करते हुए, अपने मसाइल को हल करते हुए, अपनी मुश्किलात से बाहर निकलते हुए हमें वही लोग नज़र आते हैं। क्यों जी? ओके। तो ये कंपास है। हम कोई काम करते हैं, कहीं पे हम अमल करते हैं या कहीं पे हम रद्द अमल देते हैं, या कोई इंसान हमारे साथ हमें अच्छा अमल या अच्छा रद्द अमल देता है। इन सारी सूरतों के अंदर चीज़ों को अनबायस्ड होके, नहायत ज़िम्मेदारी के साथ एनालाइज करना और अपनी गलतियों को पॉइंट आउट करना, नहायत गैर जानिबदाराना अंदाज के अंदर, नहायत अनबायस्ड, अनप्रिजुडाइज्ड अंदाज के अंदर, गैर मुतासबाना और नहायत ज़िम्मेदाराना, गैर मुतासबाना
اور نہایت ذمہ دارانہ انداز کے اندر چیزوں کو انالائز کیا جائے، ان کا تجزیہ کیا جائے اور اپنی غلطیوں کو کیا کیا جائے کہ پوائنٹ آؤٹ کیا جائے کہ جن غلطیوں کی وجہ سے ہمارے اوپر وہ آفت آئی، وہ مشکلات آئیں، ہمیں کامیابی نصیب نہیں ہو پائی کہ جو کامیابی ہمیں ملنی چاہیے تھی، جو ہمارا کام ہو جانا چاہیے تھا، جس مشکل کو حل کر لیا جانا چاہیے تھا، جس مسئلے سے باہر آ جانا چاہیے تھا، ہم اس سے باہر نہیں آ پائے، تو اس میں ہم دوسروں کی غلطیاں تو گنواتے ہیں، ہم دوسروں کی غلطیاں بڑھا چڑھا کے بھی گنواتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے، بات یہ ہے کہ بھئی یہ ہم ترقی کر جائیں، ہمارے مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں، ہم آگے بڑھنا شروع ہو جائیں، یہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ میری اور آپ کی ہماری اپنی ذمہ داری ہے، ہر ایک انسان کی اپنی ذمہ داری ہے، اور اگر ہماری ذمہ داری ہے تو ہم نے ہی اس کو پورا بھی کرنا ہے۔ ہم اگر گلے شکوے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ مجھے یہاں پہ کامیابی نہیں ملی فلاں بندے کی وجہ سے، فلاں بندے نے مجھے تعاون نہیں کیا، یا فلاں بندے نے رکاوٹیں ڈالی، اس وجہ سے ہم ساروں کا ذکر کر ڈالتے ہیں لیکن ہم اپنا ذکر نہیں کرتے ہیں، حالانکہ بالکل اس سے الٹ ہونے کی ضرورت ہے، اور الٹ ہونے کی ضرورت اس وجہ سے ہے، اگر مجھے نقصان سے بچانا لوگوں کی ذمہ داری نہیں ہے اور میرے حتیٰ کہ قریبی لوگوں کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ خالصتاً میری اپنی ذمہ داری ہے، اگرچہ مجھے لوگوں کا تعاون درکار ہو سکتا ہے، لیکن لوگوں سے میں جس جو مجھے تعاون درکار ہے اس کے لیے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا، لوگوں کو ترغیب دینا، لوگوں کو کنونس اور قائل کر لینا، لوگوں کو پرسویٹ کر لینا میری اپنی ذمہ داری ہے۔ کس کی ذمہ داری ہے؟ میری اور آپ کی اپنی ذمہ داری ہے، اور لیکن یہ ساری ذمہ داریاں جو ہیں ہم ان سے عہدہ برا اس وقت ہو سکیں گی پہلے ہم اس کمپاس کو ہم نہایت ذمہ دارانہ انداز کے اندر استعمال کریں گے، اور ذمہ دارانہ انداز کے اندر استعمال کرنے سے پہلے ہمیں علم ہونا چاہیے کہ یہ چیز ہمارے پاس موجود ہے اور اس چیز کی افادیت بہت زیادہ ہے، اور یہ اس چیز کی افادیت اتنی زیادہ ہے کہ یہ ایک کمپس کا کام کرتی ہے، یہ ہمیں بتاتی ہے کہ بھئی آپ کس سمت میں آگے ہیں اور آپ کو کس سمت کے اندر جانا چاہیے تھا۔ جزاک اللہ۔